तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब न रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीखी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल में नाम। कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब न रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। वो भलाई करने गया, ये उस हजूम की नहीं बल्कि हुक्मरानों की तरफ से उसका अजर था। पिलातुस ने अगर उसमें कसूर नहीं पाया तो फिर क्यों उसका मजाक उड़ाया और उसके सर पर कांटों का ताज रखा और उसे कोड़े मारे? और तुमने ये सब उसके साथ क्यों किया? उन्होंने कहा हमें उसकी जरूरत नहीं, शैलू हमें पुरअमन की जरूरत नहीं, क्योंकि कैसर के सिवा हमारा कोई बादशाह नहीं। अजीज नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ आप सब देखने वालों को हमारे रोज के बाइबली मुतालियाती प्रोग्राम की नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। इस प्रोग्राम में हम बाइबल मुकद्दस की तमाम किताबों का मुतालिया पेश कर रहे हैं। अभी हम यूहन्ना की इंजील का मुतालिया कर रहे हैं और यूहन्ना की इंजील का मुतालिया करते हुए हम 19वें बाब पर पहुंच चुके हैं और इस बाब में मसलूबियत के वाक़यात का जिक्र है। लेकिन आगाज में मैं खुदा के खादिम भाई यूसुफ रियाज को स्टूडियोज में खुशामदीद कहूँगा। आपका शुक्रिया भाई। आप कैसे हैं? मैं ठीक हूँ। इसके साथ ही मैं स्टूडियो में आए दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद कहूँगा। भाई यूसुफ, सबसे पहले 19वें बाब के मुतल्लिक हमें कुछ बताइए। जी हाँ, जैसा आपने कहा बिल्कुल दुरुस्त है। हम सलीब के मरकजी हिस्से में, तारीख और वक्त के मरकजी हिस्से में दाखिल हो चुके हैं और इसका आगाज यीशु की पिलातुस के सामने पेशी या गुज़िश्ता बाब में शुरू होने वाले मुकदमे की तौसी से लेकर पिलातुस के मसीह को मसलूब करने के हुक्म को जारी करने पर होता है। और इसके बाद वो मसीह को गुलगता के मुकाम पर ले गए और वहां उसे मसलूब किया। हम मसीह के 7 अजीम कलमात में से 3 को सुनते हैं जो उसने सलीब पर कहे थे, और फिर हम देखते हैं कि उसने कैसे अपनी रूह सौंपी और मसीह के मरने के बाद क्या हुआ। और बाब के आखिर में हम मसीह को दफन करने का जिक्र देखते हैं। पहली आयत में लिखा है, इस पर पिलातुस ने यीशु को लेकर कोड़े लगवाए और सिपाहियों ने कांटों का ताज बनाकर उसके सर पर रखा और उसे अर्गवानी पोशाक पहनाई और उसके पास आकर कहने लगे, ऐ यहूदियों के बादशाह आदाब, और उसके तमांचे भी मारे। पिलातुस ने फिर बाहर जाकर लोगों से कहा कि देखो, मैं उसे तुम्हारे पास बाहर ले आता हूं ताकि तुम जानो कि मैं उसका कुछ जुर्म नहीं पाता, कोई जुर्म नहीं। भाई यूसुफ, सच पूछे तो मैं इस मंजर से हैरान हूं। जैसे कि पिलातुस ने उसमें कुछ जुर्म नहीं पाया, तो फिर क्यों उसका मजाक उड़ाया, कांटों का ताज उसके सर पर रखा और कोड़े मारे? उन्होंने उसके साथ ऐसा क्यों किया? देखिए भाई, आप जानते हैं कि रोमी कोड़े किस कदर खतरनाक, भयानक और जालिमाना हुआ करते थे, और कहा जाता है कि बहुत से लोग जिनको सजा मिली वो कोड़े खाते हुए जाँ बहक हो गए। मैं कहूंगा कि ये कोई सादा सी मार नहीं थी बल्कि शदीद मार थी। और उसने मसीह के बारे में नबूवत की रूह में बात की कि हलवाहों ने मेरी पीठ पर हल चलाया और लंबी लंबी राहगारियां बनाई। ये खौफनाक और भयानक है। लेकिन भाई, मैं यहाँ पर ये कहना चाहूंगा कि ये लोगों का इंसाफ है। भाई यूसुफ, रोम सजाए देने की वजह से बहुत ज्यादा मशहूर सही था। कहा। देखो, ये इंसानों में बेहतरीन है। वो मासूम है नहीं, वो रास्तबाज और मुकद्दस है। ना सिर्फ ये कि उसने कोई गैर मुनासिब काम नहीं किया, बल्कि उसने अच्छा किया और वो अच्छा करने जा रहा था। ये उस हजूम की नहीं बल्कि हुक्मरानों की तरफ से उसका अजर था। हम यहाँ दहशतगर्दों की गार में नहीं हैं जो किसी को सजा दे रहे हैं, बल्कि हम एक बुलंद मुकाम में हैं। दुनियावी मुकदमात, चाहे वो सरदार काहिन की अदालत या रोमी शहंशाह की अदालत में हो, बस अगर इन जगहों पर यही कुछ हुआ है तो मैं ये कहना चाहूंगा कि बाकी जगहों पर फिर क्या होगा। भाई, पहली दफा पिलातुस ने नहीं कहा कि वो मसीह में गुनाह को नहीं पाता, बल्कि पिछली दफा गुज़िश्ता बाब में जब उसने यहूदियों से भी कहा कि मैं उसमें गुनाह नहीं पाता।
لہٰذا सलीब पर जाने से पहले क्यों जाहिर होना जरूरी था कि मसीह में कोई गुनाह नहीं? देखें भाई, अगर हम चारों अनाजील में मसीह के बारे में जो उसने कहा अगर उनको इकट्ठा करें तो हम देखेंगे कि उसने 7 दफा कहा उसमें गुनाह नहीं, वो रास्तबाज है। और दर हकीकत हम सलीब के बात करने जा रहे हैं। पिछले बाब में हमने देखा कि उसने समझौता करना पसंद किया। उसने कहा मैं उसे मसलूब करने की सजा दूंगा और तुम्हें ईद का तोहफा दूंगा। लिहाजा वो उसे मुजरिम करार देना चाहता था और उसे तोहफे के तौर पर पेश करना चाहता था। लेकिन सच तो ये है कि इसके बिल्कुल ही बरक्स हुआ और उसे मुजरिम नहीं ठहराया गया और मसलूब करने के लिए उसे हवाले किया। और खुदा की नजर से ये एक जबरदस्त अमल था। और अगर कुर्बानी में कोई भी ऐब हो तो उसे खुदावंद की कुर्बानी के तौर पर गुजराना मुनासिब नहीं, क्योंकि फसा के बरे का बेऐब होना जरूरी था, क्योंकि अगर उसमें किसी भी किस्म का ऐब होता है तो वो कुर्बानी के लिए मुनासिब नहीं। सो गवर्नर को 7 दफा कहना पड़ा यीशु में कोई गुनाह नहीं और फिर मसलूब करने के लिए दे दिया। इसलिए नहीं कि वो ये करने का इरादा रखता था, बल्कि ये खुदा का हुक्म था। जब बाइबल हमें बताती है कि उन्होंने खुदावंद पर चोगा डाला और सिपाहियों ने कांटों का ताज बनाकर उसके सर पर रखा, खुदावंद को जलाल मिले। मसीह के सर पर कांटों का ताज और मसीह के सलीब पर होने का मंजर हमें क्या बताता है? देखें भाई, मैं कहूंगा कि ये दोनों चीजें हमें लानत के बारे में बताती हैं। कांटों के बारे में पैदाइश के 3 बाब में लिखा है, जब आदम से गुनाह हुआ तो खुदावंद ने उसे बताया कि जमीन तेरे सबब से लानती हुई और वो तेरे लिए कांटे और ऊंट कटारे उगाएगी। बस मखलूक की लानत मसीह ने अपने ऊपर रखी। लेकिन आदम के गुनाह में गिरने के बाद और गुनाह आया और शरीयत आई और शरीयत में एक लानत थी। ये शरीयत की लानत क्या है? जो कोई लकड़ी पर लटकाया गया वो लानती है। मसीह ने कांटों का ताज रखा और कुछ देर बाद हम पढ़ेंगे कि वो सलीब उठाए आया। गोया वो गुनाह की लानत और शरीयत की लानत को उठाए हुए आया ताकि वो हमें हर तरह की लानत से पूरी तरह पाक करे और बचाए और सारा जलाल उसी को मिले जिसने सारी लानत उठा ली। इसके बाद 5वीं आयत में कुछ यूं मरकूम है, और यीशु कांटों का ताज रखे और अरगवानी पोशाक पहने बाहर आया। और पिलातुस ने उनसे कहा, देखो ये आदमी। क्या आप इस मुख्तसर से बयान पर रोशनी डालेंगे? देखो ये आदमी। देखें भाई, मैं कहूंगा कि जो कुछ यूहन्ना 5 और यूहन्ना 19 में हुआ उस पर किसी ने बहुत अच्छा मुआजना किया है। यूहन्ना 5 मफलूज आदमी के बारे में बात करता है। उसने कहा मेरे पास कोई नहीं। गोया कलाम जवाब देता है, तू जिसके पास कोई आदमी नहीं, देख एक शख्स है जो हर किसी के पास आने के लिए तैयार है जिसका कोई नहीं। लेकिन भाई, इसमें मैं ये भी शामिल करना चाहता हूं कि ये आयत मसीह को कोड़े मारने के बाद और कांटों के ताज के बाद वाक़ई हुई हैं। उसके चेहरे को किसी भी इंसान से ज्यादा और उसकी सूरत को किसी भी बनी आदम से ज्यादा खराब किया गया। कलाम खुदा का एक बड़ा तबसरा निगार था जिसका नाम स्कोफील्ड था, और स्कोफील्ड ने इस बयान पर कि हर बशर से ज्यादा बिगाड़ा गया इस पर वाज़ेह तबसरा किया, जिसका इब्रानी तर्जुमे में मतलब है कि उसका चेहरा इंसान जैसा ना रहा, जिसका मतलब है कि उसका चेहरा किसी बनी आदम जैसा ना रहा। वो चेहरा किसी भी इंसान से ज्यादा बिगाड़ा गया था, लिहाजा वो उसे वहां से बाहर ले आए। इसे देखने के बाद यहूदियों के दिल पिघल गए, या फिर क्या उन्हें अपनी गलती का एहसास हुआ? ये देखने के बाद उनका रद्द-ए-अमल क्या था? मेरा ख्याल है कि शायद पिलातुस ने जब ये सोचा कि वो उन्हें ये शख्स दिखाएं जिसकी सूरत इब्ने आदम जैसी ना रही, तो वो लोग जो उसके खून के प्यासे थे ये देखकर मुतमईन हों। लेकिन दर हकीकत वो ऐसे लोगों के साथ बात कर रहा था जिनके पास दिल और ज़हन नहीं, और इसीलिए जब उन्होंने उस पर निगाह की तो चिल्लाकर कहा, इससे मसलूब कर, मसलूब कर। जब उन्होंने कहा इसे मसलूब कर, उसने उनसे कहा तुम ही इसे ले जाओ और मसलूब करो, क्योंकि मैं इसका कुछ जुर्म नहीं पाता। यहूदियों ने उसे जवाब दिया कि हम अहले शरीयत हैं और शरीयत के मुआफिक वो कत्ल के लायक है, क्योंकि उसने अपने आप को खुदा का बेटा बनाया। मैं हैरान हूं कि ये इल्जाम मजहबी है या सियासी, क्योंकि उन्होंने पहले ही उस पर सियासी इल्जामात लगाए थे। उसने कहा कि वो बादशाह है और ये अकेला काफी था। लेकिन जब उन्होंने ये देखा कि पिलातुस उसे छोड़ने की तरफ माइल हो रहा है तो उन्होंने बताने की कोशिश की कि इसका रिकॉर्ड इससे भी ज्यादा खतरनाक जराइम से भरा हुआ है। वो ये नहीं कहता कि मैं बादशाह हूं, बल्कि कहता है मैं खुदा का बेटा हूं। वो सजा के अमल को तेज करना चाहते थे, लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूं कि इसका नतीजा उल्ट निकला, क्योंकि पिलातुस और
اس کا بیان بہت ہی واضح ہے، وہ اور بھی ڈرا۔ اس کا مطلب ہے کہ وہ شروعات سے ہی ڈرا ہوا تھا، اور جب اس نے سنا کہ وہ ابن خدا ہے تو وہ اور بھی ڈرا۔ اس مدعی نے مجھے بتایا کہ وہ بادشاہ ہے، لیکن اب یہودی کہتے ہیں کہ وہ ابن خدا ہے، لیکن کیا یہ کوئی اعلیٰ شخص ہو سکتا ہے؟ اور یہ سوچنے لگا کہ کیا ایسا ہونا ممکن ہے۔ لہٰذا پلاطس اور ڈرا اور کہا، اور یسوع سے یہ پوچھنے کے لیے آیا کہ وہ کہاں کا ہے۔ بھائی یوسف، میں چند آیات اور پڑھنا چاہوں گا جب پلاطس اور بھی ڈرا، 8ویں آیت سے 12ویں آیت تک۔ جب پلاطس نے یہ بات سنی تو اور بھی ڈرا، اور پھر قلعے میں جا کر یسوع سے کہا، تو کہاں کا ہے؟ مگر یسوع نے اسے جواب نہ دیا۔ پس پلاطس نے اس سے کہا، تو مجھ سے بولتا نہیں؟ کیا تو نہیں جانتا کہ مجھے تجھ کو چھوڑ دینے کا بھی اختیار ہے اور مصلوب کرنے کا بھی اختیار ہے؟ یسوع نے اسے جواب دیا کہ اگر تجھے اوپر سے نہ دیا جاتا تو تیرا مجھ پر کچھ اختیار نہ ہوتا۔ اس سبب سے جس نے مجھے تیرے حوالے کیا اس کا گناہ زیادہ ہے۔ اس پر پلاطس اسے چھوڑ دینے میں کوشش کرنے لگا، مگر یہودیوں نے چلا کر کہا، اگر تو اس کو چھوڑ دیتا ہے تو کیسر کا خیر خواہ نہیں۔ جو کوئی اپنے آپ کو بادشاہ بناتا ہے وہ کیسر کا مخالف ہے۔ ہم ایک چھوٹا سا وقفہ لیں گے اور پھر دوبارہ حاضر ہوں گے۔ ناظرین، ایک وقفے کے بعد حاضرین کے سوالات کے ساتھ واپس آئیں گے۔ خوش آمدید۔ آئیے اب چلتے ہیں مہمانوں کی طرف اور ان سے سوال پوچھتے ہیں۔ جی، کس کا سوال ہے؟ پوچھئے۔ 11 آیت میں اگر تجھے اوپر سے نہ دیا جاتا تو تیرا مجھ پر کچھ اختیار نہ ہوتا، اس سبب سے جس نے مجھے تیرے حوالہ کیا اس کا گناہ زیادہ ہے۔ میں اس آیت کو سمجھنا چاہتی ہوں، لہٰذا آیت پر توجہ مرکوز کرتے ہیں۔ اگر تجھے اوپر سے نہ دیا جاتا تو تیرا مجھ پر کچھ اختیار نہ ہوتا، بس میں کہہ سکتی ہوں کہ ایک عام شخص یا بادشاہ کی طرف سے لیا گیا فیصلہ، یہاں تک کہ اگر یہ فیصلہ ناجائز بھی تھا تو یہ خدا کی اجازت اور اختیار سے کیا گیا۔ اور اس بیان کے حوالہ سے کہ اس کا گناہ زیادہ ہے، اس سے کیا مراد ہے؟ کیا دوزخ میں کوئی درجے ہیں؟ میرا مطلب ہے کہ کیا سزا کے مختلف درجے ہیں؟ آپ اس کے متعلق کچھ وضاحت کریں۔ جی، سوال دراصل واضح یہ دو ہے۔ خوبصورت سوال ہیں۔ تیرا مجھ پر کچھ اختیار نہ ہوتا، پلاطس نے جو کہا تھا یہ اس کا جواب ہے۔ تو مجھ سے بات کیوں نہیں کر رہا؟ کیا تو نہیں جانتا کہ مجھے تجھ کو چھوڑ دینے کا بھی اختیار ہے اور مصلوب کرنے کا بھی اختیار ہے؟ پر مسیح کی خاموشی کی بھی وجہ تھی، کیونکہ اس سے پہلے مسیح نے پلاطس سے بات کی تھی جس کا اسے کوئی فائدہ نہیں ہوا، بلکہ اس کے برعکس اس نے الٹا کام کیا۔ وہ جانتا تھا کہ وہ بے گناہ ہے، اسے بے گناہ قرار دیا اور کوڑے مارے، کیونکہ مسیح نے جو کچھ اس سے پہلے کہا اس نے اس سے اچھا نہ کیا اور اس سے جواب نہیں دیا۔ لیکن پلاطس کو اس پر غصہ آیا، کیونکہ عام طور پر ملزم اس سے معافی مانگتے اور درخواست کرتے اور التجا کرتے، لیکن اب اس کے سامنے ایک ایسا شخص کھڑا ہے جس نے اسے ایک لفظ نہیں کہا۔ لہٰذا اس صورتحال سے وہ الجھ گیا اور اس سے کہا کہ یہ مت بھولو کہ مجھے تجھ کو چھوڑ دینے اور مصلوب کرنے کا اختیار ہے۔ یسوع نے کہا، تیرا مجھ پر کچھ اختیار مطلب کہ نہ پلاطس ہوتا۔ نے حد پار کی۔ جی، اس نے ایسا کیا، اور یہ جان لو کہ یہ کیسر نہیں ہے جس نے تجھے یہ اختیار دیا، اور در حقیقت جس نے تجھے یہ اختیار دیا ہے وہ خدا ہے۔ تیرا مجھ پر کچھ اختیار نہ ہوتا جب تک کہ تجھے روم سے نہیں بلکہ اوپر سے نہ دیا جاتا، یعنی خدا کی طرف سے نہ دیا جاتا۔ لہٰذا جس نے مجھے تیرے حوالے کیا اس کا زیادہ نقصان ہے۔ مسیح یہاں جج کے طور پر کھڑا ہے، نہ کہ جواب دینے والے کے طور پر۔ اس نے اسے بتایا، تو نے گناہ کیا، لیکن جس نے مجھے تیرے حوالے کیا اس کا گناہ زیادہ ہے۔ اور جیسا کہ اس نے کہا، بے شک تشدد کے درجے ہیں، اور ہم ان درجات کو ایک سے زیادہ صورتحال میں دیکھتے ہیں۔ مثلا لوکا 12 میں ہم پڑھتے ہیں کہ کچھ کو تھوڑا اور کچھ کو زیادہ مارا، یعنی سزا دینے کے درجات ہیں۔ اور مسیح نے کہا قیامت کے دن کفرنہوم کے لوگوں کو سدوم اور عمورہ سے بھی زیادہ بدتر سزا ملے گی۔ لیکن بھائی یوسف، بہن عمل نے سوال پوچھا تھا کہ کیا کسی کا بھی فیصلہ، کسی بھی جج، کسی بھی اختیار والے کے فیصلے کا مطلب ہے کہ اس کی اجازت آسمان سے دی گئی ہے؟ جی ہاں، بالکل۔ اگر یہ اوپر سے نہ دیا جاتا تو فیصلہ جاری نہ ہوتا،
लेकिन इसका हरगिज ये मतलब नहीं है कि हर फैसला दुरुस्त है। लेकिन जो फैसले खुदा की इजाजत के तहत दिए जाते हैं हम सब उन्हें कबूल करते हैं। जब तक हुक्मरान खुदावन की तरफ से हैं हमें उनके ताबे रहना होगा, वो चाहे जितने भी जालिम क्यों ना हो, और इसके हिसाब का फैसला खुदावन करेगा। भाई यूसुफ, लिहाजा इख्तियार खुदा ने खुद तरतीब दिया बिल्कुल। था। लेकिन फैसले का इजरा नाजायज हो सकता है और जरूरी नहीं कि खुदा की तरफ से नहीं, मंजूर भी लाजमी हो। तौर पर ऐसा बिल्कुल नहीं। हमें बस उनके ताबे होना चाहिए और जज और हिसाब किताब दोनों का फैसला हमारा खुदावंद करेगा। भाई यूसुफ, अब मैं आपके सामने 13वीं आयत से पढ़ूंगा। पिलातूस ये बातें सुनकर यीशु को बाहर लाया और उस जगह जो चबूतरा और इब्रानी में गबत्ता कहलाती है तख्ते अदालत पर बैठा। ये फसा की तैयारी का दिन और छठे घंटे के करीब था। फिर उसने यहूदियों से कहा, देखो ये है तुम्हारा बादशाह। बस वो चिल्लाए के ले जा, ले जा, उसे मसलूब कर। पिलातूस ने उनसे कहा, क्या मैं तुम्हारे बादशाह को मसलूब करूं? सरदार काहिनों ने जवाब दिया कि कैसर के सिवा हमारा कोई बादशाह नहीं। इस पर उसने उसको उनके हवाले किया कि मसलूब किया जाए। पिलातूस अपनी जज की नशिस्त पर बैठ गया। यीशु फैसले के लिए उसके सामने खड़ा था और कहा, देखो तुम्हारा बादशाह। थोड़ी देर पहले उसने कहा, देखो ये शख्स। इन दोनों बयानात के दरमियान ताल्लुक की वजाहत करें। लिहाजा मसीह की सूरत हाल का फैसला पिलातूस के सामने किया जाएगा जो जज की सीट पर बैठा था, और इस पर ज़बूर 22 में एक पेशनगोई की गई है, एक कुत्ते का इख्तियार। मेरी जान को तलवार से बचा, मेरी जान को कुत्ते के काबू से। ये एक अजीब चीज है। और मैंने देखा कि नौकर घोड़ों पर सवार होकर फिरते हैं और सरदार नौकरों की मानिंद जमीन पर पैदल चलते हैं। गुनाह का गुलाम, हवस का गुलाम और इख्तियार का गुलाम। और पिलातूस फैसला करने वाला कौन है? वो जो हर चीज पर गालिब है, वो जिसके सामने लोग फैसला और सजा के लिए खड़े होंगे। उन्होंने कहा, हमारा कोई बादशाह नहीं सिवाय कैसर के। इसके बारे में बताइए। अफसोस कि ये यहूदी नहीं थे जिन्होंने ये कहा कि हम कह सकते हैं कि वो पागल थे या समझदार नहीं थे, लेकिन लिखा है सरदार काहिनों ने जवाब दिया कि कैसर के सिवा हमारा कोई बादशाह नहीं। किसके बारे में उन्होंने कहा? मसीह के बारे में, जिसका इंतजार बहुत अरसे से कौम कर रही थी। और जब वो आया तो उन्होंने कहा कि हमें इसकी जरूरत नहीं। शैलो पुरअमन, हमें इसकी जरूरत नहीं। कैसर के सिवा हमारा कोई बादशाह नहीं। वो यीशु को ले गए, 17वीं आयत, और वो अपनी सलीब आप उठाए हुए उस जगह तक बाहर गया जो खोपड़ी की जगह कहलाती है, जिसका तर्जुमा इब्रानी में गोलगोता है। वहां उन्होंने उसको और उसके साथ और 2 शख्सों को मसलूब किया, एक को इधर एक को उधर और यीशु को बीच में। और पिलातूस ने एक किताबा लिखकर सलीब पर लगा दिया। उसमें लिखा था, यीशु नासरी यहूदियों का बादशाह। उस किताबा को बहुत से यहूदियों ने पढ़ा, इसलिए कि वो मुकाम जहां यीशु मसलूब हुआ शहर के नजदीक था और वो इब्रानी, लातीनी और यूनानी में लिखा हुआ था। बस यहूदियों के सरदार काहिनों ने पिलातूस से कहा कि यहूदियों का बादशाह ना लिख, बल्कि ये कि उसने कहा, मैं यहूदियों का बादशाह हूं। पिलातूस ने जवाब दिया, मैंने जो लिख दिया वो लिख दिया। बस वो यीशु को ले गए और वो अपनी सलीब आप उठाए हुए उस जगह तक बाहर गया। मैं इस पर आपका तबसरा चाहूंगा। इससे पहले वो कांटों का ताज पहने बाहर गया, लिहाजा वो मुसलसल 2 दफा बाहर गया। जी, हमें इस बारे में मजीद बताइए। जैसा कि अभी हमने कहा, उसने कांटों का ताज पहना और बाहर गया। फिर उसने सलीब उठाई और बाहर गया। और अगर हम उसके कदमों की पैरवी करें, वो बाहर गया और अंदर आया। और इसी तरह पेशियों के दौरान वो 7 मरतबा अंदर और बाहर आया। और फिर वो उस पर जुल्म करके और फतवा लगाकर उसे ले गए और फैसले पर बहुत जल्द अमल दरामद किया गया, यानी पिलातूस के सामने पेशियों में मसलूबियत की सजा से लेकर फैसले पर रद्द अमल तक, इससे पहले के लोग अपने होशो हवास में आ जाएं और अपने जहन बदल लें। लेकिन दुश्मनी ने तमाम सरदार काहिनों को अपनी गिरफ्त में ले लिया था। इसीलिए यीशु अपनी सलीब उठाकर उस जगह को गया जिसको खोपड़ी की जगह कहा जाता है। दर हकीकत खोपड़ी की जगह एक इखलाकी और रूहानी मानी रखती है, यानी इब्रानी में उसे गुलगता कहा जाता है। लेकिन क्या इब्रानी में गुलगता का मानी खोपड़ी है? और खोपड़ी से क्या मुराद है? जहन के बगैर सर, वो बताना चाहता है कि जिन्होंने मसीह को मसलूब किया बगैर जहन के बगैर हैं। जहन के। बिल्कुल सही। जो लोग दानिश से खाली हैं बर्बाद किए जाएंगे, जैसा कि उसने कहा। लेकिन बेहुद आदमी समझ से खाली होता है। इंसान गोरखर के बच्चे की तरह पैदा होता है।
انہوں نے مسیح کو مصلوب کیا اور اس کے ساتھ 2 اور لوگوں کو بھی مصلوب کیا، ایک ان کے دہنی اور ایک بائیں طرف، اور یسوع درمیان میں۔ یہ ہمیں کیا بتاتا ہے؟ یہ ہمیں بہت سی باتیں بتاتا ہے۔ سب سے پہلے یہ ان کے بدعنوان دلوں کے بارے میں بتاتا ہے۔ وہ اسے درمیان میں مصلوب کرنا چاہتے تھے تاکہ دکھائیں کہ یہ زیادہ بدتر ہے، لیکن دیکھا جائے تو درمیانی جگہ ہمیشہ ہی سربراہ کی ہوتی ہے، اور وہ ایک گروہ کا سربراہ تھا۔ اگرچہ یہ سچ تھا کہ دوسرے 2 لوگوں پر چوری، دہشت گردی اور قتل کے الزامات تھے، لیکن مسیح پر ایک مختلف الزام تھا، یعنی من گھڑت الزام، اور اس کے باوجود انہوں نے اسے درمیان میں رکھا، ایک ڈاکو دائیں طرف اور دوسرا ڈاکو بائیں طرف۔ لیکن خدا جو چھوٹی اور بڑی تفصیلات پر اختیار رکھتا ہے وہ منظر کے پیچھے تھا۔ اس کا درمیان میں ہونا دونوں مردوں کے ساتھ برابر کا قریب ہونا ہے، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ اس میں سے ایک بچ گیا جبکہ دوسرا ہلاک ہوا۔ گویا مسیح جس نے اپنی پیدائش سے تاریخ کو 2 حصوں میں تقسیم کر دیا، اس نے انسانوں کو 2 اقسام میں تقسیم کر دیا، اور یہ تقسیم یہ نہیں کہ کچھ لوگ اچھے ہیں اور کچھ لوگ برے ہیں، بلکہ سارے ہی بدکار ہیں، دونوں مجرم ہیں اور دونوں ڈاکو ہیں۔ لیکن ایک شرمسار تھا، اس نے توبہ کی، اقرار کیا، ایمان لایا اور بچ گیا، اور دوسرا بھی گناہ گار تھا لیکن وہ ایمان نہ لایا اور اقرار نہ کیا، اور وہ ہلاک ہو گیا۔ اس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ دونوں نجات دہندہ کے قریب برابر تھے، لیکن ایک نے اپنا دل کھولا اور فضل اور نجات کو قبول کیا جبکہ دوسرے نے رد کیا۔ یہاں صلیب نے انسانوں کو 2 اقسام میں تقسیم کر دیا۔ صحیح بھائی یوسف، ہم یہاں پر ایک چھوٹا سا وقفہ لیں گے اور وقفے کے بعد مہمانوں کے سوالات کے ساتھ واپس آئیں گے۔ خوش آمدید۔ آئیے اب چلتے ہیں مہمانوں کی طرف اور ان سے سوال پوچھتے ہیں۔ میرا جی۔ ایک سوال ہے، اور پلاطس نے ایک کتابہ لکھ کر صلیب پر لگا دیا، اس میں لکھا تھا یسوع ناصری یہودیوں کا بادشاہ ہے، اور وہ عبرانی، لاطینی اور یونانی میں لکھا ہوا تھا۔ انہوں نے یہ 3 زبانوں میں کیوں لکھا جبکہ یہودی وہ تھے جنہوں نے مسیح کو حوالہ کیا؟ اس فکرے کو 3 زبانوں میں کیوں لکھا گیا؟ دیکھیں بھائی، ایسا لگتا ہے کہ عبرانی مذہبی زبان تھی، اور یونانی فلسفی اور ثقافتی زبان تھی، اور لاطینی سیاست کی زبان تھی۔ گویا دنیا کے مذاہب نے مسیح کو مصلوب کیا، دنیا کی ثقافت نے مسیح کو مصلوب کیا، اور دنیا کی سیاست نے مسیح کو مصلوب کیا۔ اور میں یہاں پر یہ کہنا چاہوں گا کہ کوئی بھی مسیح کی مصلوبیت کے قتل سے بھاگ نہیں سکتا۔ ہر کوئی اس جرم میں شامل ہے، اور میں اس میں یہ بھی شامل کر سکتا ہوں کہ یہ عبرانی میں لکھا گیا تاکہ مقامی لوگ پڑھ سکیں، اور یہ یونانی میں بھی لکھا گیا تاکہ غیر ملکی اسے پڑھ سکیں، اور اس کو لاطینی میں بھی لکھا گیا تاکہ رد عمل کرنے والی فوج اس کو پڑھ سکے۔ لہٰذا ہر کسی نے اس کو پڑھا اور سب جانتے تھے کہ یسوع ناصری یہودیوں کا بادشاہ ہے، جس نے نہ صرف یہودی قوم بلکہ پوری دنیا کے چھٹکارے کے لیے مرنا قبول کیا۔ بھائی یوسف، جب یہ بیان لکھا گیا، کاہنوں کے سردار غصے میں آ گئے اور پلاطس سے کہا یہودیوں کا بادشاہ نہ لکھ، بلکہ یہ کہ اس نے کہا میں یہودیوں کا بادشاہ ہوں۔ اور ہم یہاں پہلی دفعہ پلاطس کا مضبوط رد عمل دیکھتے ہیں۔ جی، اس نے کہا میں نے جو لکھ دیا دیا وہ اور لکھ لکھا۔ دیا۔ کیا یہ اس نے خود کہا؟ دیکھیں، کسی نے کہا اگر پلاطس سچ کو جانتا تو وہ یہ کہتا کہ میں نے جو لکھا وہ خدا نے لکھا۔ پس پلاطس کو انہوں نے یہ فیصلہ کرنے پر مجبور کیا جو وہ نہیں کرنا چاہتا تھا۔ وہ اپنا بدلہ لینا چاہتا تھا۔ اس نے انہیں 2 گنا زور سے مار کر بدلہ لیا، اور میں کہنا چاہوں گا گویا وہ ان کی بے عزتی کرنا چاہتا تھا۔ گویا اس نے یسوع کی صلیب پر اس کا قصور لکھا کہ یسوع ناصری یہودیوں کا بادشاہ، لیکن انہوں نے اسے بادشاہ قبول نہیں کیا۔ میں اپنے باپ کے نام سے آیا ہوں اور تم مجھے قبول نہیں کرتے۔ اگر کوئی اپنے ہی نام سے آئے تو اسے قبول کر لو گے، لیکن جھوٹا نبی، مخالف مسیح، وہ اسے قبول کر لیں گے، اور یہی ان کی تباہی کا سبب ہوگا۔ اور وہ ایک بادشاہ کی طرح عمل کرے گا۔ بادشاہ کی طرح، اور اس عمل سے ان کی گناہوں کی ٹوکری بھر جائے گی۔ جب سپاہی یسوع کو مصلوب کر چکے 23ویں آیت سے، تو اس کے کپڑے لے کر 4 حصے کیے، ہر سپاہی کے لیے ایک حصہ، اور اس کا کرتا بھی لیا۔ یہ کرتا بن سلا سراسر بنا ہوا تھا، اس لیے انہوں نے آپس میں کہا کہ اسے پھاڑے نہیں بلکہ اس پر کرا ڈالے تاکہ معلوم ہو کہ کس کا نکلتا ہے۔ یہ اس لیے ہوا کہ وہ نوشتہ پورا ہو جو کہتا ہے کہ انہوں نے میرے
کپڑے بانٹ لیے اور میری پوشاک پر کرا ڈالا۔ سپاہیوں نے یہی کیا۔ اس رویے پر آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں بھائی، میرا تبصرہ یہ ہے کہ صلیب پر ہر چھوٹا بڑا منظر، حتیٰ کہ معمولی تفصیل بھی متعین تھی۔ انہوں نے اس کے کپڑے لے کر 4 حصے کیے اور کرا ڈالا، اور یہ کرتا بن سلا تھا، اور ان چیزوں نے یوحنا کو یاد دلایا یہ سب پیش گوئیوں کی تکمیل تھی تاکہ کلام پورا ہو، اور کسی نے یہ بات کہی کہ ان 24 گھنٹوں کے دوران بائبل کی تقریباً 24 پیش گوئیاں پوری ہوئیں جن کا بائبل میں ذکر کیا گیا۔ میرا مطلب ہے کہ انہی 24 گھنٹوں کے دوران چھوٹی سے چھوٹی تفصیلات بھی، اس کے پاس جو کچھ تھا انہوں نے تقسیم کر لیا۔ مسیح کے پاس کپڑوں کے سوا کچھ نہ تھا۔ ان بدکار لوگوں نے مسیح کے مرنے تک کا انتظار نہ کیا کہ اس کے کپڑے اس کے بعد تقسیم کریں، بلکہ انہیں تبھی تقسیم کر لیا جب وہ زندہ تھا، اور یہ بیان ہے کہ وہ میرے کپڑے آپس میں بانٹتے ہیں۔ یہ زبور 22 میں لکھا ہے، اور اس کا ذکر چاروں اناجیل میں بھی ہے۔ عام طور پر جو اناجیل میں بیان کیا گیا وہ دوسروں میں نہیں کیا گیا، اور اگر 2 میں بیان کیا گیا تو 3 میں نہیں ہوگا، 3 میں کیا گیا تو 4 میں نہیں ہوگا، لیکن اس خاص پیشگوئی کا ذکر چاروں اناجیل میں ہے، اور یہ ظاہر کرتا ہے کہ مسیح دکھی تھا کیونکہ وہ ننگا لٹکا تھا، اور ہمیں نہیں بھولنا کہ وہ ننگا اس لیے لٹکا تھا تاکہ ہمارے لیے بن سلے راست بازی کے کپڑے بنے اور ہم اسے پہن سکتے ہیں اور پاک خدا کے سامنے کھڑے ہو سکتے ہیں۔ بالکل، وہ کس قدر عظیم ہے۔ مسیح کے نام کو جلال۔ ہم پروگرام کے اختتام پر ہیں۔ خدا آپ کو برکت دے۔ اب وقت ہے کہ مہمانوں کے ساتھ مل کر کس کی دہرائی کریں۔ میں صرف 2 سوال پوچھوں گا۔ پہلا سوال، پلاطوس نے خداوند کے بارے میں جو بیان دیا، اس سے ہم کیا سیکھتے ہیں؟ دیکھو یہ شخص، بتائیے کہ اس سے ہم کیا حاصل کر سکتے ہیں؟ جی بہن۔ پہلی بات یہ ہے کہ یہ آیات مسیح کی اذیت اور اس کے سر پر کانٹوں کا تاج رکھے جانے اور کوڑے کھانے کے بعد لکھی گئیں، لہٰذا اس کی صورت بہت ہی غیر معمولی ہو گئی، جیسے کہ یسایہ نے بیان کیا کہ اس کی کوئی شکل و صورت نہ رہی۔ میرا خیال ہے کہ اس کے بعد پلاطس لوگوں کو دکھانا چاہتا تھا کہ اس شخص کی حالت کیسی قابل رحم ہے جسے انہوں نے مصلوب کرنے کو کہا، اس امید پر کہ شاید وہ اسے مصلوب کرنے کی اپنا تقاضا ترک کر دیں، لیکن ان کے دلوں کی سختی کے باعث وہ اور زیادہ چلائے کہ اسے مصلوب کر۔ جی ٹھیک ہے، صحیح۔ مسیح کے نام کو جلال۔ خداوند نے پلاطوس کو جو جواب دیا، اس سے ہم کیا سیکھتے ہیں؟ جب اس نے اس سے کہا اگر تجھے اوپر سے نہ دیا جاتا تو تیرا مجھ پر کچھ اختیار نہ ہوتا۔ اوپر سے دیا گیا سارا جلال مسیح کو ملے۔ یہاں وہ کہتا ہے کہ پلاطس کا اختیار روم یا کیسر کی طرف سے نہیں، بلکہ یہ اختیار اسے خدا کی طرف سے دیا گیا ہے۔ پھر ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح نے ایک جج کا کردار ادا کیا جب اس نے یہ کہا کہ جس نے مجھے تیرے حوالہ کیا ہے وہ زیادہ گناہ گار ہے۔ جی صحیح، خدا آپ کو برکت دے۔ ہم اپنے مطالعے کو اگلی قسط میں جاری رکھیں گے۔ بھائی یوسف، آپ کا خدا بھی آپ کو برکت شکریہ۔ دے۔ اگلی قسط میں ہم مزید جی سیکھیں گے۔ ضرور۔ آج کی قسط کا سوال، بتائیے کہ بائبل مقدس میں یہ پیشگوئی کہاں ہے؟ وہ میرے کپڑے آپس میں بانٹتے ہیں اور میری پوشاک پر کرا ڈالتے ہیں۔ بائبل میں یہ پیشگوئی کہاں ہے کہ وہ میرے کپڑے آپس میں بانٹتے ہیں اور میری پوشاک پر کرا ڈالتے ہیں؟ بے شک ہمارا مطلب ہے کہ یہ پرانے عہد نامے کی پیشگوئیوں میں کہاں آیا ہے۔ اگلے پروگرام میں پھر ملیں گے۔ خدا آپ کو برکت دے۔ بھائی یوسف، آپ نے تمام ہوا کے بیان کے بعد کہا تھا کہ کوئی شخص اس بدن کو چھو نہیں سکتا اور نہ لین دین کر سکتا ہے، لیکن بعد میں دشمنوں نے اسے نیزے سے چھیدا۔ وہ دن آئے گا جب تم ایسی تکلیف اٹھاؤ گے جیسی پہلے کبھی کسی عورت نے برداشت نہیں کی۔ بس وہاں وہ اپنے بیٹے کو مرتے ہوئے دیکھ رہی ہے جس طرح بے وقوف لوگ مرتے ہیں، جبکہ وہ حقیقی طور پر جانتی ہے کہ وہ عظیم شخص کون ہے۔ تیرا کلام رہے گا قائم پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ چاہے کچھ بھی ہو۔ تیری مانند یہ ہے زندہ سونے سے بھی قیمتی، میرا دل یہ دے گواہی ہے یہ کتاب عظیم، نازل کرے اپنا کلام شکستہ دلوں کو سکون ملے، تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر، دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے، رہائی دے کثرت سے پھل ملاؤ۔ کلام رہے گا قائم پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ چاہے کچھ بھی ہو۔